आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो फबीअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान के हवाले से है और इंशाअल्लाह ताला इसके साथ एक सच्चा वाकया भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, जो कि एक बहन का है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर वीडियो को आप और तवज्जो से सुनिएगा। अगर आपकी कोई ऐसी हाजत है जो कबूल नहीं होती, आप चाहते हैं कि जल्दी पूरी होने की ख्वाहिश रखते हैं और बहुत आप जद्दोजहद भी कर रहे हैं, लेकिन आपकी वो ख्वाहिश पूरी नहीं होती, आपकी वो हाजत पूरी नहीं होती, तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से आपकी हर जायज ख्वाहिश को अल्लाह करीम पूरा फरमा देंगे। बहुत ही आसान सा अमल है। अगर आप इसको मामूल बना लेंगे तो इंशाल्लाह आपकी जिंदगी में कोई भी ऐसी परेशानी बहन की तरह आएगी ही नहीं। अल्लाह करीम आपकी हर परेशानी को खुद ब खुद इंशाल्लाह हल फरमाएंगे। तो आपने गौर और तवज्जो से इस वीडियो को सुनना है एंड तक। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। ये अमल बहुत ही खास है। ये अमल इस तरह से भी खास है क्योंकि इसमें अल्लाह करीम ने जब सूरह रहमान को नाजिल फरमाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सहाबा कराम के सामने पढ़ा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा तो सहाबा कराम ने पूरी सूरा को सुन लिया और कुछ ना फरमाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपसे अच्छे तो जिन्नात हैं, कि जब फबीअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पर मैं पहुंचता था तो वो कहते थे कि या अल्लाह हम तेरी किसी भी नेमत की नाशुक्री नहीं करते। ये वो कलिमात हैं जिनके पढ़ने से आपकी हर दुआ कबूल होती है, क्योंकि अल्लाह करीम को आजिज़ी बहुत पसंद है। किसी भी किस्म की कोई आजमाइश में कोई बंदा मुब्तला होता है, लेकिन जब वो अल्लाह के आगे आजिज हो जाता है, अल्लाह के आगे अपनी जो उस परेशानी के हवाले से जिस वजह से परेशान होता है सरेंडर कर देता है, तो अल्लाह ताला फौरन से उसको उस आजमाइश से निकाल देते हैं। आज जो मैं अमल आपको बतलाने जा रही हूँ ये बहुत ही खूबसूरत है। आपकी हर दिल की जायज ख्वाहिश आपके रब के सामने इंशाल्लाह आप रख कर अपने रब से वो चीज मांग सकते हैं जो आपके दिल की ख्वाहिश है। अल्लाह पाक आपको अता फरमाएंगे इंशाल्लाह। इस इस्म के जरिया से ही, इस आयत के जरिया से ही आप जो भी अल्लाह करीम से मांगेंगे इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी दुआओं को रद्द नहीं फरमाते हैं। तो आप जरा देखिए कि ये दुनिया जो है वो मकाफात अमल है। इस दुनिया में जो कोई जैसा करेगा वैसा भरेगा। अच्छा करेगा तो इंशाल्लाह अच्छा भर लेगा, बुरा करेगा तो बुरा भरेगा। तो कोशिश ये किया करें आपके अमाल दुरुस्त हों, आप खुद सीधे रास्ते पर चलने वाले हों, 5 वक्त के नमाजी हों, कुरान करीम की तिलावत करने वाले हों, दूसरों का भला चाहने वाले हों, अल्लाह की राह में खर्च करने वाले हों, अल्लाह से डरने वाले हों, अल्लाह के आगे सजदा करने वाले हों, हकूकुल इबाद को अदा करने वाले हों, अल्लाह ताला का ध्यान रखने वाले हों, ये जहन में रखते हों कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है और कोई नहीं देख रहा पर अल्लाह मुझे देख रहा है। बुराई से कदम रुकने वाले हों, अच्छाई की तरफ बढ़ने वाले हों, और आपके वो अमाल जो कोई नहीं देखता वो अल्लाह देखता है। तो इस चीज का ख्याल आपके दिल में हो, और फिर आप फबीअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान की अगर एक तस्बीह करते हैं तो अल्लाह करीम आप पर इस तरह से मेहरबान होते हैं कि आपकी परेशानियां इस तरह से खत्म होती हैं, आपकी हाजात जो है वो पूरी होती हैं। आप कुछ भी ना करें तो अल्लाह करीम का जो सिस्टम है वो आपके काम में लगा हुआ होता है। आपकी परेशानियों को अल्लाह करीम दूर फरमाते हैं, आपकी हाजात को अल्लाह करीम पूरा फरमाते हैं। तो आपने जरूर इस अमल को करना है। एक तस्बीह फबीअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान की आपने पढ़नी है। इंशाल्लाह फिर देखिए किस तरह से अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं, आपकी परेशानियों को खत्म फरमाते हैं, आपकी हाजात को पूरा फरमाते हैं, आपके दिल की हर मुराद हर ख्वाहिश किस तरह से अल्लाह करीम पूरी फरमाते हैं। इसका एक वाकया मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी। एक बहन थी कोयटा की रहने वाली और बहुत पुराने दौर की बात है। उनका कहना है कि उनका बेटा जो था माशाल्लाह वो बहुत ही फर्मा बरदार था, बहुत ही नेक बच्चा था। बेवा थी, उन्होंने मतलब अपनी बेटी की खातिर जो है वो शादी नहीं की, तो उसको पाला और बहुत ही उसको उसके साथ जो है वो चाल आट से उन्होंने उसको पाला और हर किस्म की ख्वाहिश भी पूरी की, लेकिन उसकी परवरिश भी अल्लाह ताला के हुक्म से उन्होंने बहुत अच्छी कर पाई, क्योंकि अल्लाह ताला ही करते हैं परवरिश, अल्लाह ताला ही परवान चढ़ाते हैं। कोई इंसान किसी की परवरिश नहीं कर सकता है। तो वो कहती है कि मैं हमेशा मेरा मामूल रहा है कि मैं एक तस्बीह फबीअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान की पढ़ती थी और मैं अल्लाह से दुआ करती थी कि मेरे अल्लाह मैं तेरी किसी नेमत की नाशुक्री नहीं करती, और मैं हमेशा अल्लाह का शुक्र भी अदा करती थी हर चीज पर। जो मुझ पर मामलात मेरे ऊपर बेवगी भी आई, मेरे ऊपर
پر جو بھی معاملات ہے، لیکن میں نے کبھی اللہ کی ناشکری نہیں کی. جو پینشن آتی تھی، جو بھی اخراجات ہوتے تھے، میں اسی میں سے پورا کرتی تھی. تو وہ کہتی ہے کہ روزانہ یہ میرا معمول رہا. میرا بیٹا میرا بہت ہی فرما بردار بچہ تھا. صبح اٹھتا تھا، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اپنا بستر وغیرہ بھی ٹھیک کرنا اور میرے ساتھ ہاتھ بھی بٹا دینا. اور اس دور میں ذرا پانی بھی نہیں ہوا کرتے تھے، گھر میں نل وغیرہ نہیں ہوتے تھے، تو دور سے کنویں سے بھر کر لانا پڑتا تھا. تو میرے ساتھ میرا بیٹا ہر قسم کی مدد کرواتا تھا. وہ کہتی ایک دن میں اٹھی تو میں نے اپنے بیٹے کو فجر کے لیے اٹھایا، لیکن بیٹا اٹھا ہی نہیں. میں بڑی پریشان ہو گئی کہ پتہ نہیں کیوں نہیں اٹھا. تو وہ کہتی ہیں کہ میں جب اٹھی میں نے اس کو اٹھایا، زبردستی اٹھایا، لیکن بستر وغیرہ بھی ٹھیک نہیں کیا. تو میں بڑی پریشان ہو گئی کہ پتہ نہیں کیا ہوا ہے. میں نے اس کا جب بستر ٹھیک کرنے لگی تو میں نے دیکھا کہ اس کے سرہانے کے پاس ایک تعویذ پڑا ہوا ہے. کہہ رہی ہے کہ میں نے اٹھایا ہے، اور وہ بڑی عقل مند خاتون تھی. اللہ کریم نے بڑا ان کو صبر، تحمل اور بردباری ان کو نصیب فرمائی ہوئی تھی. تو انہوں نے وہ لپیٹا اور لپیٹ کے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا اس کو جا کے کنویں میں بہاؤ. ان کو کچھ طریقہ کار پتا تھا، اللہ کریم نے اتنی فصاحت ان کو دی ہوئی تھی. تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا اور کہا کہ بیٹا مڑ کر نہیں دیکھنا، کوئی آواز بھی آئے تو مڑ کر نہیں دیکھنا. تو وہ کہتی ہیں کہ میرا بیٹا چلا گیا. تو اب جب باہر نکلا ہے تو اس کا ایک دوست اس سے پوچھنے لگا کہ بھی کہاں جا رہے ہو. تو اس نے کہا کہ بس کام ہے، میں وہاں جا رہا ہوں. تو اس نے کہا کہ میں بھی تمہارے ساتھ چلتا ہوں. تو وہ لڑکا کہنے لگا کہ نہیں، میں آپ کو تکلیف ہوگی کیونکہ میں اس کام کے سلسلے میں جا رہا ہوں. اس نے بتایا اور کہا کہ تم بھی چلو، اچھا چلو میرے ساتھ، لیکن جو ہے نا پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا. تو اس نے مان لیا. جب وہاں گیا کنویں میں، جب وہ تعویذ پہنکا واپس آنے لگے تو اس کا دوست کہنے لگا تمہیں کسی قسم کی آواز آ رہی ہے؟ تو میں نے کہا نہیں، مجھے تو کوئی آواز نہیں آ رہی. کہہ رہا نہیں، غور سے سنو، مجھے تو آ رہی ہے. تو جب اس نے اس طرح سے کہا نا، تو وہ کہتے اس طرح پورا راستہ جو ہے وہ گزر گیا اور ہم جو ہے نا وہ گھر آ گئے. تو گھر جاتے ہی جو ہے میرے اس دوست کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب ہو گئی اور وہ بہت زیادہ بیمار ہو گیا. اتنا بیمار ہوا کہ اس کی جو وینز تھی وہ پھٹ کر اس کو انٹرنل بلیڈنگ ہوئی اور 2 دن کے اندر اندر اس بچے کا انتقال ہو گیا. اور میں بڑا ہی پریشان ہوا. پھر اس کی ماں جو ہے وہ اگلے ہی جب جنازے سے اگلے دن روتی ہوئی آئی اور کہنے لگی کہ مجھے ملنا ہے تمہاری ماں سے. بڑا ہی رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ مجھے تمہاری ماں سے ملنا ہے. تو وہ کہتی ہے کہ معافیاں مانگنے لگی، گڑ گڑانے لگی اور کہنے لگی کہ مجھے معاف کر دیں، میں آپ کے بیٹے سے حسد کرتی تھی اور میں نے آپ کے بیٹے پر تعویذ کروایا تھا اور میں نہیں جانتی کہ کس طرح سے اللہ کریم نے مجھ پر ہی الٹا دیا. انشاءاللہ تعالیٰ یہ واقعات اس وجہ سے میں آپ سے ذکر کرتی ہوں کہ آپ کا ایمان تازہ ہو کہ جو اچھا کرتا ہے اللہ کریم اس کے ساتھ برا ہونے نہیں دیتے، جو برا کرتا ہے اللہ کریم کبھی اس کا اچھا ہونے نہیں دیتے. تو اپنے آپ کو سیدھا رکھیں، اللہ کریم سے ڈر کر رہیں. انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ اس پر عمل کریں گے اور آپ اس کو اپنا ورد خاص بنا کر روزانہ ایک تسبیح فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کی کریں گے اور یہ ذہن میں رکھیں گے کہ اللہ ہم آپ کی کسی بھی نعمت کی ناشکری نہیں کرتے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.